बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। शहबाज शरीफ की बहुत दिनों के बाद कौमी असम्बली में आमद हुई। वजीर आजम है, भले फॉर्म 47 के वजीर आजम हैं, भले जालसाजी से बिठाए गए हैं, मगर चूंकि एक सिस्टम धक्के से चल पड़ा है, मगर चल पड़ा है, तो एक शख्स को जो वजीर आजम के अहदे पर है, उसे इस ऐवान को वो इज्जत, वो अहमियत देनी है जिसका ये ऐवान तकाजा करता है। सिविलियन सुप्रीमेसी का हमारे यहाँ एक ढकोसला है। ये बताया जाता है कि जो सिविलियन है वो बालादस्त है, और ये नारा इसलिए लगाया जाता है कि हमारे यहाँ एस्टेब्लिशमेंट ने बार बार इख्तिदार पे कब्जा करके सिविलियन को निकाल के धक्का देके बाहर कर दिया, लात मार के, और खुद कब्जा कर लिया 10 साल 11 साल 12 साल। तो इसीलिए सिविलियन ये खुद को बताते हैं कि हम बालादस्त हैं। मगर बालादस्ती का मतलब यह है कि सिविलियन सुप्रीमेसी की जो सबसे बड़ी अलामत है पाकिस्तान की पार्लिमान, उसको इज्जत दी जाए, उसमें आया जाए, वहां से मुल्क के मामलात चलाए जाएंगे, ये बताया जाए। तो शहबाज शरीफ साहब ऐवान में आ नहीं रहे थे। 3 सेशंस, न जाने कितने दिन के शहबाज शरीफ ऐवान से गायब थे। खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले ये बार बार डिमांड कर रहे थे, जो इस हुकूमत का हिस्सा है, कि वजीर आजम साहब ऐवान में आए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो वजीर आजम थे, उनकी ऐवान में अटेंडेंस के हवाले से सिचुएशन बेहतर थी, मगर मियां नवाज शरीफ साहब वो ऐवान को इज्जत नहीं देते थे। मियां नवाज शरीफ साहब कुछ और तरीके से हुकूमत चलाते थे। इमरान खान साहब जब आए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले ऑन रिकॉर्ड हैं, बार बार कहते थे कि हम ऐवान में सिविलियन सुप्रीमेसी कायम करेंगे, हम मुल्क में सिविलियन सुप्रीमेसी कायम करेंगे। इमरान खान एक डिफरेंट प्राइम मिनिस्टर होंगे और इमरान खान साहब ऐवान चला के दिखाएंगे। लेकिन फिर हुआ ये कि इमरान खान का पहला खिताब, उनकी बतौर वजीर आजम पहली स्पीच, वो बदतमीजी की गई कि इमरान खान साहब ने हेडफोन्स लगाए, सब किया, मगर वो तकरीर मुकम्मल नहीं कर सके। वजीर आजम अपनी पहली तकरीर मुकम्मल नहीं कर सका। हालांकि इमरान खान साहब ने बतौर वजीर आजम, उनसे पहले तकरीर की गई थी बिलावल भुट्टो जरदारी की, वो भी सुनी। इमरान खान साहब ने दूसरों को सुना और वो एक नया स्टार्ट देना चाहते थे। लेकिन पहले दिन जो किया गया, उसके बाद इमरान खान साहब का मिजाज कुछ मुख्तलिफ हो गया था। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जो खुद भी ऐवान को इज्जत नहीं देती, उन्होंने ये यकीनी बनाया कि नया बंदा आया, इसको ऐवान नहीं चलाने देना, और ये उन्होंने किया। अब शहबाज शरीफ साहब ऐवान में नहीं आ रहे थे, आए। जब आज आए हैं शहबाज शरीफ साहब, तो जो हुआ है उनके आने पर, उनकी मौजूदगी में हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, पाकिस्तान इमरान खान, इमरान खान। देखो देखो हम नहीं मानते, जुल्म के हिसाब से हम नहीं मानते। ये पीटीवी ने काम दिखाया कि कैमरा रखो इस तरफ जहां वजीर आजम बैठे हैं, वजीर आजम के साथी बैठे हैं, जहां नून लीग के लोग बैठे हैं, इस तरफ रखो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ कैमरा जाने ही नहीं दो। लेकिन फिर सबके कानों में आपने देखा कि वो टोंटियां घुसी हुई थी। अयाज सादिक हों, वजीर आजम हों, दीगर लोग हों, जो बात कर रहा था, क्योंकि ऐवान में एहतजाज हो रहा था। वजीर आजम के आने पर अर्दली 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 के नारे लगे, बहुत भरपूर अंदाज में लगे। फिर इसी तरह से मुस्लिम लीग नून वालों ने शेर आया के नारे लगाए, लेकिन उनके नारे उनकी अददी अक्सरियत होने के बावजूद भी कम पड़ गए। जो नारे यहां से लगाए गए, देखो देखो कौन आया, चोर आया के नारे, और ये चोर आया के नारे इतने जोरदार थे कि फिर मुस्लिम लीग नून वाले, जो पहले कुछ दिन पहले भी ख्वाजा से उन्हें शिकायत की थी कि ऐवान को चलने दें, वो ये बात करने पर मजबूर होते हैं। मुस्लिम लीग नून वाले इशारों से मना कर रहे थे पीटीआई वालों को, लेकिन फिर पीटीआई ने ऐवान अपने हाथ में ले लिया था। अर्दली के नारे, चोर के नारे, फिर उसके बाद शहबाज शरीफ के खिलाफ नारे, इमरान खान के हक में नारे, रिहा करो के नारे, शर्म करो के नारे। और ये नारे सिर्फ यहां नहीं थे कौमी असम्बली में, ये पंजाब असम्बली में थे बहुत भरपूर अंदाज में, ये सिंध असम्बली में थे। और सबसे बड़ा सवाल, गोली क्यों चलाई, ये ऐवान में मुसलसल गूंज रहा था, गोली क्यों चलाई। देखिए, ये वो सवाल है कि जिसके बारे में फिर इमरान खान ने अपनी जमात के लोगों को गिरबान से पकड़ के जेल में बैठ के झंझोड़ा और उनको बताया कि सवाल करो, ये सवाल क्यों तुम लोगों ने छोड़ दिया कि गोली क्यों चलाई। जो शहीद हुए हैं, जो जान से गए हैं, शहरी हैं, और इन्हीं शहरियों की बालादस्ती की बात ऐवान करता है, तो इनका सवाल मुसलसल उठाना है, लाजमी उठाना है। ये इमरान खान ने करके दिखाया। शहबाज शरीफ की आमद पे आज ऐसी की तैसी हो गई। आप देखिए, एक और चीज हुई है, लाहौर में आज एक अदद इंस्पेक्टर का कत्ल हुआ। ये बाबू साबू का इलाका है, यहां पर एक जगह है शेरा कोट,
यहाँ नाका लगता है, तो उस नाके का जो इंचार्ज है पुलिस इंस्पेक्टर, इसका नाम है सैफुल्ला नियाजी, ये उस नाके के नजदीक एक जगह पर रह रहा था। ये इसके साथ कुछ पुलिस वाले, नीचे मोटर मैकेनिक की दुकान थी, गाड़ियों का मैकेनिक था गालिबन, मैं मोटरसाइकिल कह रहा हूं, तो नीचे मोटर मैकेनिक था, ऊपर ये पुलिस वाले रह रहे थे। ये जो पुलिस वालों का मिजाज होता है ना, ये उसी मिजाज का पुलिस वाला था। आते जाते नीचे एक लड़का था अदील, उसको माँ बहन की गालियां, नंगी गालियां उसको ये करता रहता था, और वो लड़का बड़ा तंग था। फिर उस लड़के ने आज ये किया कि उस इंस्पेक्टर का अपना पिस्टल निकाला और निकाल के उस इंस्पेक्टर को उसने मार डाला। ये बड़ी वायरल होनी थी चीजें, इनमें से बात चीजें मैं जाहिर है कि आपको ब्लर करके दिखाने पर मजबूर हूं। ये कत्ल की वारदात है, लाहौर पुलिस परेशान है, एक लर्जा खेज वारदात है। एक लड़का है जो गिरफ्तार हुआ है, गिरफ्तार होकर बता रहा है कि मेरे साथ ये हो रहा था, मैंने मार डाला। लेकिन ये हमारे यहाँ किस मिजाज को दिखाता है, मैं उसकी बात करूंगा। आपसे पहले इस लड़के का अपना बयान देखिए। कुछ चीजें जाहिर है कि हम आपको ब्लर करके दिखाने पर मजबूर हैं, लेकिन ये लड़का खुद क्या बता रहा है, देखिए। अदील अदील ਇਹ ਕੌਣ ਜਿਹਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਤੂੰ? ਸੈਫੁੱਲਾ ਨਿਆਜ਼ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਹੈਗਾ। ਸੈਫੁੱਲਾ ਨਿਆਜ਼ੀ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਾਰਿਆ ਇਹਨੂੰ? ਤੰਗ ਆਏ ਬੇ ਦਿੱਲੀ ਮਾਂ ਭੈਣ ਨੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਪਿਸਤੌਲ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੂੰ? ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਉੱਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ? ਅੱਛਾ, ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਡੇਲੀ ਐਸਾ ਕੋਈ। ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ? अदील। ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਰਹਿਸ਼? अपने थल्ले 100 फुट रोड। अब एक और चीज देखिए आप, अभी ये जो स्पेन के नजदीक कश्ती का हादसा हुआ, जिसे हमारी हुकूमत ने, हमारे दफ्तर खारिजा ने गलत बयानी करते हुए कहा कि ये उलट गई कश्ती। ये अरशद शरीफ के केस में भी इन लोगों ने किया था कि हादसे का शिकार हो गए। इन्होंने पहले बताया उलट गई कश्ती, फिर उसके बाद बशीर चौधरी साहब उर्दू न्यूज पर खबर निकाल कर लाए और फिर हमारे सामने हकीकत आई। एहसन गोडसी, दो नौजवानों का मामू, वो ये बताता है कि ये लोग वहां मार दिए गए थे, किस कदर भयानक अंदाज में मारे गए थे, आंखें निकाल ली गई थी, सरों पे हथौड़े मारे गए थे और उसके बाद पानी में फेंक दिया गया था। जो वहां पर थे उनको लूटा भी गया था, ये सब कुछ हुआ। तो वो एहसन गोडसी, जिसके भांजे इस वाकये में जान से गए, वो कहता है ये बच्चे क्यों गए मुल्क से बाहर? इनको कोई रोजी रोटी के लाले नहीं पड़े हुए थे, खाने पीने के मसाइल नहीं थे। इन लड़कों ने ये मुनासिब पैसे दिए थे ट्रैवल एजेंट को और ये यूरोप जाना चाहते थे। लेकिन क्यों जाना चाहते थे? वो बशीर चौधरी अपनी स्टोरी में लिखते हैं कि यहां जो जुल्म है ना, इस कदर जुल्म के बाबडा वाला पर्चा करवा दे, जान छुड़ाना मुश्किल, बात बात पे पर्चा हो जाए और उसके बाद जिंदगी हराम हो जाए और पुलिस के हत्थे चढ़ जाएं आप, और पुलिस फिर लूट लूट के हशर कर दे, भुरकस निकाल दे। ये तशद्दुद भी करते हैं, लूटते भी हैं, सब कुछ होता है। तो ये वो हकीकत है कि जिससे हमारे यहां लोग गुजरते हैं। पुलिस वाले वर्दी के उस जोम में, उस ताकत के जोम में वो फिरौन बन जाते हैं और दूसरे की तहकीर करते हैं। इस नौजवान ने ये किया है। ये आपको हर जगह नजर आता है, ये आपको हर शहर में नजर आता है। पुलिस वालों की ड्यूटी बड़ी मुश्किल ड्यूटी है। पुलिस वाले जान से जाते हैं, इसको भी हम मानते हैं। पुलिस वाले 24 घंटे नौकरी पर होते हैं, इसको भी हम मानते हैं। लेकिन ये जो हुआ है इस पुलिस वाले के साथ, ये पुलिस के उस रवैये का नतीजा है जो पुलिस वालों ने इख्तियार किया है, जगह जगह इख्तियार किया है। कराची में हमें अक्सर व बेशतर ऐसे वाकयात मिलते हैं। यही सब कुछ हुआ और ये पुलिस वाला जान से गया है। अब मैं आपसे एक चीज और अर्ज करूं, ये बहुत बड़ा वाकया है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुआ। कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 जज साहिबान एक केस में 26वीं आईनी तरमीम की तरफ निकल जाएं, मामला वहां से एक बड़ा जुडिशल ऑर्डर आ जाए और वो जुडिशल ऑर्डर जो है वो फिर संभालना पड़े, तो उससे पहले खेल ही बिगाड़ दो। ये जो बिसात बिछी हुई है ऐसे हाथ मारो और सब कुछ उलट दो, ये काम किया गया। पहले इरफान सादत, अकील अब्बासी, वो मामला हुआ। फिर उसके बाद बताया गया कि नहीं, पीर के रोज जो दिन गुजर गया, पीर के रोज दोपहर 1 बजे लगाइए केस, नहीं लगाया गया। फिर बताया गया कि ये हमारी गलती से आपके पास आ गया। अब एडिशनल रजिस्ट्रार नजर अब्बास साहब को इस मामले में OSD बना दिया गया है। ये बहुत बड़ा केस हो सकता था, बहुत बड़ा मामला हो सकता था, लेकिन इस बहुत बड़े मामले को भी तकरीबन इस वक्त दबा दिया गया है। वगरना जुडिशल ऑर्डर आ जाता तो फिर इसकी मैनेजमेंट ज्यादा मुश्किल होती। यहां एक ऑफिसर जो है उन्होंने लिख कर दे दिया कि जनाब मुझसे गलती हुई थी, और अब ये केस जो है वो चला गया है आईनी बेंचेस को, तो अब ये आपके पास नहीं होगा, इसलिए ये जो हुआ ये मेरी गलती थी। सुप्रीम कोर्ट ने उनके खिलाफ तौहीन की कार्रवाई की थी, उनको OSD बना दिया गया है। इस सिलसिले में हमारे सामने प्रेस रिलीज आ गई है। अगर ये मामला इस तरह से ना होता तो क्या होता? ये एक बहुत बड़ा मसला हो सकता था। इसको आप देखिए कि फौरी तौर पर उन ताकतों ने जिन्होंने 26वीं तरमीम की, उन ताकतों ने जिन्होंने मर्जी का आईनी बेंच बनाया, उन ताकतों ने जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट को 6 जजेस को भी रोका, बाकी सुप्रीम कोर्ट के मामलात भी रोके,
جو مینڈیٹ پہ ڈاکہ ہے اس کو بھی مینج کیا. وہی طاقتیں یہاں یہ سب کچھ کر رہی تھیں اور ان طاقتوں نے اس کو مینج کر لیا ہے. اب یہ معاملہ بڑی تک دب گیا ہے. یہ جو ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ نے نظر عباس صاحب، یہ میری رائے میں بن گئے ہیں ڈاکٹر اے کیو خان مرحوم. انہوں نے یہ کیا تھا کہ جو کچھ ہو رہا تھا اس میں انہوں نے اپنے سر لے لیا تھا. بہت کچھ مجبور تھے، حالات نے مجبور کیا تھا اور وہ سب کچھ اپنے سر لے گئے تھے. میڈیا نے بتایا کہ جو کیا تھا انہوں نے کیا تھا، ان کی غلطی تھی. بعد میں ڈاکٹر اے کیو خان جو ہیں وہ اس قوم سے شکوہ کرتے ہوئے رخصت ہو گئے. ان کو وہ احترام، وہ مرتبہ جس کی وہ حقدار تھے اس قوم نے نہیں دیا تھا. یہ نظر عباس صاحب جو ہیں ان کو بلی کا بکرا بنا دیا گیا. میں ان کو یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ اس مرتبے کے حامل ہیں، لیکن اس معاملے میں ہم نے دیکھا کہ نظر عباس صاحب کو میری رائے میں بلی کا بکرا یہاں پر بنا دیا گیا ہے. ایک اور معاملہ ہے بہت بڑا. 2 خواتین گرفتار ہوئی ہیں لاہور میں. ایف آئی اے نے ان کا ریمانڈ حاصل کر لیا ہے. ان 2 خواتین نے کیا کیا تھا یہ میں آپ کو پہلے بھی کہتا رہا ہوں، اب بھی بتا رہا ہوں. میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ہم پاکستان کے آئین کے تحت اظہار رائے کی بنیادی آزادی رکھتے ہیں. وہ آزادی ہمیں حاصل ہے، ہم اس پہ عمل درآمد کر سکتے ہیں اور اس کی حدود و قیود ہیں. تو جہاں حدود و قیود ہیں ان پر عمل کرنا ہے، جہاں آزادی ہے اس کا استعمال کرنا ہے. لیکن اگر آزادی کے استعمال میں غلطی ہوگی تو پھر پرابلم بڑھ جاتی ہے. اور ان حالات میں جہاں پاکستان میں جبر کی فضا ہے وہاں پرابلم اور بڑھ جاتا ہے. آپ پاکستان کے آرمی چیف پہ، پاکستان کی آرمی کے کسی آفیسر پہ بھی تنقید کر سکتے تنقید، لیکن ظاہر ہے کہ آئین آپ کو کچھ چیزوں کا پابند بناتا ہے، اس کی کچھ لمیٹیشنز ہیں، ان لمیٹیشنز کو آپ کو رسپیکٹ کرنا ہے. یہ جو 2 خواتین گرفتار ہوئیں ان کے کیس میں کیا ہوا کہ انہوں نے اے آئی جنریٹڈ 2 چیزیں ٹویٹ کی ٹویٹر پہ. ایک تھی مریم نواز شریف صاحبہ کی جو تصویر تھی نا، اور تصویر اوریجنل تھی کہ انہوں نے دبئی کے جو صدر ہیں، یو اے ای کے جو صدر ہیں، ان سے مصافحہ کیا تھا، ان کا ہاتھ تھاما ہوا تھا. اس پر ظاہر ہے کہ بڑے بڑے صحافیوں نے اور بزرگ صحافیوں نے بھی یہ کہا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، دستانہ بھی پہن سکتی ہیں، یہ سب کچھ ہوا تھا. لیکن پھر اس تصویر کو اے آئی سے ویڈیو میں کنورٹ کر کے کیا سے کیا بنا دیا گیا ہم نے دیکھا تھا. تو ان میں سے ایک خاتون نے وہ ویڈیو ٹویٹ کی تھی جو ظاہر ہے کہ نہیں کرنی چاہیے تھی. مریم نواز شریف صاحبہ نے صحیح کیا غلط کیا وہ ایک الگ بحث ہے، لیکن یہ ویڈیو تو تھی ہی غلط، یہ نہیں ٹویٹ کرنی چاہیے تھی. آپ مریم نواز شریف پہ تنقید کریں، نو ایشو ایٹ آل، کوئی نہیں روک سکتا. اچھا، دوسرا کام یہ ہوا کہ پاکستان کی ایک اہم ترین شخصیت جو ظاہر ہے کہ بہت طاقتور ہیں ان کی تصویر ٹویٹ کر دی گئی. وہ تصویر میں ظاہر ہے کہ میں بھی نہیں دکھا سکتا، کوئی بھی نہیں دکھا سکتا. وہ تصویر ٹویٹ کر دی گئی. اس تصویر میں وہ جو پچھلے کچھ دنوں میں ہوا ہے اے آئی تصویروں میں کہ لہو ٹپک رہا ہے، اس طرح کی چیز تھی. اور جب وہ کی گئی تو وہ زیادہ بڑا ایشو بنا اور ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا. 2 دن کا ریمانڈ. اس سے آگے جب چیز جائے گی تو ظاہر ہے کہ ان کا ریمانڈ بھی مجھے یہ نظر آ رہا ہے مزید ہوگا. آپ احتجاج کر سکتے ہیں، آپ اپنی سیاسی آزادی کا استعمال کر سکتے ہیں، آپ بنیادی آزادی کا استعمال کر سکتے ہیں، مگر اس کی حدود و قیود ہیں. ایک دائرہ ہے جس سے باہر نہیں نکل سکتے آپ. تو اگر آپ اس سے باہر نکلتے ہیں تو مسائل پیدا ہوں گے. ان خواتین کے ساتھ مسائل پیدا ہوئے ہیں. what they have gone through is painful, really painful. لیکن ظاہر ہے کہ اب یہ اس سے گزرنے ہیں. تو میں نے پہلے بھی کہا، سوشل میڈیا پر میں نے یہ بات پہلے بھی کی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے بظاہر سپورٹر نظر آنے والے لوگ، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی سوچ موجود ہے کہ ان سے خود کو ڈسٹنس کرنا ہے. اور کچھ جگہوں پر تو یہ آگے جا کر ہو سکتا ہے کہ اعلانیہ ڈسٹنس کیا جائے. وہ اس طرح کی چیزیں کچھ کر دیتے ہیں سوشل میڈیا پر کہ وہ تنقید سے آگے نکل کر تضحیق سے آگے نکل کر تذلیل اور تذلیل سے آگے نکل کر وہ جھوٹ اور بہت بڑے جھوٹ میں بدل جاتی ہیں. جب وہاں پہنچتے ہیں تو پھر مسائل بہت بڑھ جاتے ہیں. اس سے بچنا ہے. ظاہر ہے کہ پاکستان میں جو ان دنوں میں سچویشن ہے اس سچویشن میں لوگوں کے ساتھ ظلم ہوا ہے. یہ ہمارے ہاں اداروں پر الزام ہے، ایجنسیز پر الزام ہے، پولیس پر الزام ہے کہ انہوں نے ظلم کیا ہے، لوگوں کو غائب کیا ہے، گرفتار کیا ہے، مارا پیٹا ہے، تشدد کیا ہے. تمام الزامات ان پر ہیں. مگر الزامات لگاتے ہوئے بات کرنا، تنقید کرنا از ون تھنگ، بٹ کمنگ ٹو اے لیول، اسٹوپنگ ٹو اے لیول کہ جہاں پر آپ یہ کر دیں تو یہ پرابلم کریٹ کرے گا آپ کے اپنے لیے، اور یہ بہت خود بڑی پرابلم میں ہے. میں اس کو جانتا ہوں، اس سے زیادہ میں بات نہیں کر سکتا کسی کے لیے. تو یہ ہوا، نہیں ہونا چاہیے تھا. آخری چیز، یہ جو پاڑا چنار کی صورتحال ہے اس کے حوالے سے کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. یہ میں آپ کو بتا دوں، ہمارے دوست ہیں علی افضل افضال، ان سے یہ تمام معلومات ملتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ضلع کرم کا جو علاقہ ہے بگن اور اس سے ملحقہ علاقے،
ان میں 3 روز سے دہشت گردوں کے خلاف فورسز کا آپریشن جاری ہے. 116 روز ہو گئے ہیں رستوں کی بندش کو. اس کی وجہ سے خوراک نہیں مل رہی, علاج نہیں مل رہا. ایک بحران کی کیفیت ہے, شہری اس کیفیت سے دوچار ہیں. بگن, اوچت, چارخیل, ڈاڈ قمر, وسطی کرم, ان علاقوں میں گن شپ ہیلی کاپٹر سے جو شدت پسند ہیں ان کے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں. گھر گھر تلاشی لی جا رہی ہے. بنکرز اور مورچے مسمار کیے جا رہے ہیں. امن معاہدے میں جو طے پایا تھا, ضلع انتظامیہ کہتی ہے کہ جہاں بھی دہشت گردی کا واقعہ ہوا وہاں امن معاہدے کی شقوں پر عمل درآمد کیا جائے گا, اقدامات کیے جائیں گے. لیکن 116 دن تو رستے بند ہیں. شہری ایک اذیتناک صورتحال سے دوچار ہیں. ہم نے ایسی ویڈیوز میں دکانیں دیکھی ہیں جہاں مال نہیں رہا ہے اور جو چیز موجود ہے وہ کئی گنا زیادہ دام پر فروخت ہو رہی ہے. دوائیں نہیں ہیں, ATM مشینز خالی ہو چکی ہیں, اور اب بھی حکام اس صورتحال کو نارمل نہیں کر سکے ہیں. سماجی تنظیموں کا ایک سروے ہوا ہے تو اس کے اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ 165 بچے ان کو اگر آپ شامل کر لیں تو کل اس بحران کی صورتحال میں جو لوگ جان سے گئے ہیں ان کی تعداد اب ہو چکی ہے 315. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں. کے ضابطے ہم نہیں مانتے, کے ضابطے ہم نہیں مانتے. عمران کو رہا کرو. پاکستان عمران خان, عمران خان. دیکھو دیکھو ہم نہیں مانتے ظلم کے ضابطے, ہم نہیں مانتے. نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. ناانصافی, ناانصافی, کینگرو عدالتیں, کینگرو عدالتیں. ہم نہیں مانتے. ہماری گولی کی سرکار نہیں چلے گی. کالا قانون کیا فیصلہ نہ منظور, نہ منظور.